मोदी जी की स्पीच, तो मोदी जी का जो कॉन्फिडेंस था वो बहुत हाई था। एक दफा फिर जो है इमरान खान साहब को इस तरह का झटका लगा इतने बड़े फोरम के ऊपर। जो ममालिक हैं वो अपना अपना फायदा देख रहे हैं, इस्लामी बिरादरी के ममालिक अपना फायदा देख रहे हैं। तो अफसोस के साथ पाकिस्तान के लिए मैं कहूंगा कि ये वाला सेशन बड़ा टफ था। तस्वीर शेयर की है मोदी जी की, आज ट्विटर पर ट्रेंड कर रही है पाकिस्तान में कि मोदी जी जिस वक्त वो जप्पी लगा रहे हैं, जिस वक्त सेलेक्टेड और elected prime minister, the difference between the two prime ministers of India and Pakistan वो ये है कि वो अवाम के वोट से इलेक्ट होके आए हुए हैं, तो उसको किस तरीके से गर्मजोशी से रिसीव किया जा रहा है। और दूसरे साइड पे हमारे प्राइम मिनिस्टर को 1 सेकंड या 1 मिनट की कॉल। मोदी जी और इमरान की स्पीच के बारे में मोदी जी ने अपनी स्पीच में दुनिया को जोड़ते बड़े मुद्दों के ऊपर बात की, जिसमें कोविड वैक्सीन, मैरीटाइम सिक्योरिटी, क्लाइमेट चेंज, उसके अलावा अफगानिस्तान में बदलते हालात के बारे में भी चर्चा की। दुनिया में भारत का कितना कंट्रीब्यूशन है उसके ऊपर भी मोदी जी ने खुलकर बात की। कुल मिलाकर ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि मोदी जी ने जिस तरह से स्पीच दी और स्पीच में जिन जिन मुद्दों को शामिल किया उससे दुनिया में भारत की इज्जत और भी बढ़ी है। दूसरी ओर अगर पाकिस्तान के पीएम की बात करें तो इमरान ने एक बार फिर से कश्मीर का, भारत का और आरएसएस का ही रोना रोया है। इतना ही नहीं, इमरान ने जिस तरह से तालिबानों के बारे में बात की उससे ये भी साबित हो गया कि पाकिस्तान तालिबान का चमचा है। पाकिस्तान मीडिया में इन दोनों की स्पीच की तुलना करता है तो खुलेआम यह कहता है कि इमरान खान मोदी जी के सामने बिल्कुल ही फेल रहे हैं। इसी बात को लेकर पाकिस्तान मीडिया में और भी क्या चर्चा हो रही है वो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो का अगला। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी अपने स्पीचेस कर चुके हैं, तो और वर्चुअल खिताब किया था इमरान खान ने। उनका फोकस 2 मेन मुद्दों के ऊपर था। एक तो कश्मीर का मुद्दा था, कश्मीर के ऊपर वो बात कर रहे थे, और सेकेंडली अफगानिस्तान का इशू था। और वो बार बार दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अगर अफगानिस्तान को वैसे छोड़ दें तो फिर बहुत सारे मसाइल क्रिएट हो सकते हैं। बात करें इस रीजन की इस हवाले से तो इमरान खान साहब के कंसर्न्स अपनी जगह होंगे, लेकिन बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई आप उनके स्पोक्स पर्सन क्यों बन रहे हैं। इसके मुकाबले में जब हम मोदी जी की स्पीच के ऊपर आते हैं तो मोदी जी का जो कॉन्फिडेंस था वो बहुत हाई था, इसमें कोई शक नहीं। और उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह ये थी कि यार जिस वक्त वो रवाना हो रहे थे न्यू दिल्ली से और उनका सफर शुरू हुआ था वाशिंगटन, तो उनकी मुलाकात पहले से प्लान थी विद प्रेसिडेंट ऑफ यूएस जो बाइडेन के साथ। तो यकीनन आप दुनिया के वाहिद सुपर पावर के प्रेसिडेंट के साथ आपकी मुलाकात होनी है, एक बहुत बड़ी बात है, एक बहुत बड़ी सक्सेस है। हालांकि कहा यह जाता रहा कि जो बाइडेन के आने के बाद हो सकता है, क्योंकि ट्रंप जिस पार्टी से थे और जो बाइडेन तो दोनों अपोजिट हैं, और उनके जो बातें भी जिस वक्त इलेक्शन हो रहा था हिंदुस्तान के हवाले से, वहां की डेमोक्रेसी के हवाले से, वहां की माइनॉरिटीज के हवाले से, कामिला हारिस हो या जो बाइडेन हो, उनकी बातों की वजह से लोग बड़े नाला थे। हिंदुस्तानी लोगों की मैं बात कर रहा हूं और वहां की हुकूमत भी। लेकिन जो पॉलिसीज हैं अमेरिका की वो यकीनन वही होती है, वो चेंज उसको नहीं करते। बेशक किसी भी पार्टी की हुकूमत आती है तो उसी तरीके से बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया नरेंद्र मोदी जी का। और उसके साथ एक बहुत अहम बैठक जो वहां अमेरिका में हुई वाशिंगटन में, दैट वाज इन द ओवल ऑफिस। एक तो मुलाकात थी और उसके साथ साथ एक क्वाड की मीटिंग जो थी ऑस्ट्रेलिया, जापान, यूएस एंड उसके अंदर जो है हिंदुस्तान, इन ममालिक के बीच में जो मीटिंग थी वो भी बहुत बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल थी, क्योंकि चाइना के हवाले से ये थी और यकीनन इस रीजन के हवाले से थी, जहां पे अनाउंस हुआ कि उनका जो शिप कैरियर है अमेरिका का, गालिबन ड्रैगन, इफ आई एम नॉट रॉन्ग उनके प्रेसिडेंट के नाम पे है, अगर मैं गलत पढ़ रहा हूं, तो उसका उन्होंने अनाउंस किया कि उनका जो शिप कैरियर है वो इंडो पैसिफिक में आके पहरा देगा या वहां खड़ा होगा, और वो चाइना को थ्रेट करने के लिए यकीनन किया गया है। और उन्होंने आपस में बातें भी की। उसके साथ साथ एक चीज और थी कि मोदी जी ने जब वहां पे बात की पाकिस्तान के हवाले से, तो उनके साथ उन लोगों ने एग्री किया जिन लीडर्स के साथ उनकी मुलाकातें थी। तो यकीनन आपका कॉन्फिडेंस का जो लेवल है वो इंतहा का हाई है कि जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इस जैसे ममालिक आपको कहते हैं ठीक है आपकी बात सही है, वो जो भी है, लेकिन
وہ ٹھیک ہے تو یقیناً آپ کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ ہائی ہوتا ہے. افغانستان کے حوالے سے انہوں نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ پاکستان جو ہے وہاں پہ انٹرفیئرنس کرتا ہے. ٹھیک ہے, وہ بات میں کہتا ہوں کہ کافی حد تک درست ہے, لیکن اور جس طریقے سے عمران خان صاحب نے اپنی سپیچ میں ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک امریکن پریزیڈنٹ کا حوالہ دیا کہ وہ مجاہدین کو جو ہے وہ اپنا مطلب بھائی کہتے تھے اور اپنا دوست کہتے تھے وائٹ ہاؤس میں, تو وہ بھی ایک مطلب غلط طریقے سے ان کو پھر ایک دفعہ میں نے یہ لکھا ہے کہ ایک دفعہ پھر جو ہے عمران خان صاحب کو اس طرح کا جھٹکا لگا, اتنے بڑے فورم کے اوپر ان کی سپیچ لکھی جا رہی ہے اور یہ والی چیزیں اس کے اندر اس طرح کے بلنڈرز آ رہے ہیں. تو افسوس کے ساتھ پاکستان کے لیے میں کہوں گا کہ یہ والا سیشن بڑا ٹف تھا 2021 کا, کیونکہ پاکستان نے اس سے پہلے 2-3 مہینوں سے بڑی کوشش کی کہ جو بائیڈن کسی طریقے سے کال کر لے اور پھر عمران خان صاحب کو ایک فیس سیونگ مل جائے اور وہ شاید جاتے بھی وہاں پر امریکہ میں. بے شک ملاقات ان کی نہ ہوتی ان سے پریزیڈنٹ جو بائیڈن سے, لیکن پھر مجھے یقین ہے کہ وہ جاتے. لیکن ان ساری چیزوں کی وجہ سے ایک بڑی جسے کہتے ہیں کہ ایک مشکل سچویشن ہے ہمارے ڈپلومیٹک فرنٹ پہ, ہمارے فورن آفس کے لیے بھی, اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. آج لوگ تصویریں شیئر کر رہے تھے میاں نواز شریف صاحب کی جب وہ باراک اوباما کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو یقیناً فرق ہوتا ہے. اور کچھ لوگوں نے ایک تصویر شیئر کی ہے مودی جی کی, آج ٹویٹر پہ ٹرینڈ کر رہی ہے پاکستان میں, کہ مودی جی جس وقت وہ جپی لگا رہے ہیں, جپی تو خیر انہوں نے نہیں لگائی تھی, اس وقت وہ جادو کی جپی کہتے ہیں ان کو, لیکن ایک دوسرے کو یوں پکڑا جیسے جپی وہ لگا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا کہ جس وقت سلیکٹڈ اور elected prime minister, the difference between the two prime ministers of India and Pakistan وہ یہ ہے کہ وہ عوام کے ووٹ سے الیکٹ ہو کے آئے ہوئے ہیں, تو اس کو کس طریقے سے گرم جوشی سے ریسیو کیا جا رہا ہے, اور دوسرے سائڈ پہ ہمارے پرائم منسٹر کو 1 سیکنڈ یا 1 منٹ کی کال کرنے کی وہ زحمت نہیں کر رہے, بلکہ جان بوجھ کر وہ نہیں کر رہے. تو یہ ایک مین فرق ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے, لیکن بالکل میری یہ رائے ہے کہ بالکل ایسا ہے, کیونکہ آپ کے پاس جب عوام کے ووٹوں کی پاور ہوتی ہے تو اس میں آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے, اور آپ کو پتا ہے کہ آپ کے ملک کی عوام آپ کے پیچھے کھڑی ہے. چلیں, وزیر اعظم نے تو تقریر کی اور وزیر اعظم کی طرف سے یا پاکستان کی طرف سے ہمیشہ کشمیر کا مسئلہ اٹھایا جاتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ تسلسل نہیں ہے, اس کے باوجود جو عالمی دنیا ہے اس کا ضمیر کیوں نہیں جاگتا, کیوں نہیں نوٹس لیا جاتا ان چیزوں کا؟ بھائی بات یہ ہے کہ آپ مسئلہ پیش کریں دنیا کے سامنے, آپ کا کام مسئلے کو پیش کرنا ہے. انڈیا میں یہ جس چیز پر اپنے آپ کو آگے بڑھا رہے ہیں وہ کام مودی کا کیا ہوا نہیں تھا, وہ کام منموہن سنگھ کر گیا. اس نے اکنامی کو اسٹیبلش کیا اور انڈیا جو ہے ایک بڑی انڈسٹریل پاور بھی اور بڑی اکنامک پاور بھی بنا ہے. لیکن وہاں ہیومن رائٹ کی صورتحال کو عالمی برادری نہیں دیکھ رہی ہے, وہ اپنا دھندا دیکھ رہی ہے عالمی برادری. جو ممالک ہیں وہ اپنا اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں. اسلامی برادری کے ممالک اپنا فائدہ دیکھ رہے ہیں, وہ اپنے کاروبار کو دیکھ رہے ہیں. ہمیں یہ عالمی ضمیر کو بیدار کرنا ہے کہ بھی عالمی ضمیر بھی کوئی چیز ہے یا نہیں ہے. جب عالمی ضمیر سو جائے گا, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, جب عالمی ضمیر سو جائے گا, جب لوگوں نے اس پر بات کرنا چھوڑ دی, جب یہ چیز زیادہ اور زیادہ خراب ہوتی جائے گی, یا جس طرح سے افغانستان کی صورتحال ہے, اگر افغانستان کی صورتحال پر توجہ نہیں دی گئی, یہ 2 مسائل جو ہیں, ایون فلسطین کا مسئلہ بھی, یہ جو مسائل ہیں وہ ایک عالمی جنگ کا خطرہ بن سکتے ہیں پوری دنیا کی برادری کو. اور وہ زمانہ نہیں رہا ہے جو آپ نے 45 میں جنگ ختم کی تھی, اس لیے کہ صرف امریکہ ایک پاور تھا جس کے پاس چند بم رکھے ہوئے تھے. اب ساری دنیا میں ہزاروں بم رکھے ہوئے ہیں. اگر آپ نے اس بار اگر خدا نہ کرے کوئی عالمی جنگ چھڑتی ہے تو پھر تباہی کا کوئی اندازہ نہیں ہے. اس کرۂ ارض کی کس وقت ختم ہو سکتی ہے, اس کرۂ ارض کی زندگی ختم ہو سکتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ اگر کوئی عالمی جنگ ہوتی ہے تو محدود جنگ ہوگی, اس کے خلاف ہوگی, اس کے خلاف نہیں ہوگی. اور یہ جو بیسک ایشو ہیں دنیا کے سامنے تڑپتے ہوئے اور اس طرح سے بھڑکتے ہوئے جو ایشوز ہیں, ان کو دنیا حل کرنے کی طرف توجہ نہیں دے رہی. تو اس چیز کا ادراک کیا نہیں ہے یہ بڑے بڑے جو ممالک ہیں جن کو فائدہ نظر آ رہا ہے بھارت میں, ان کو کاروبار نظر آ رہا ہے, ان کو پیسہ نظر آ رہا ہے, ان کو ڈالر نظر آ رہے ہیں, ان کو رقم نظر آ رہی ہے, ان کے اپنے مال کی کھپت نظر آ رہی ہے, انہیں اپنے کاروبار کو پھیلانا نظر آ رہا ہے. وہ اس طرف نہیں دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ایشوز ہیں یہ پھوڑے ہیں,
दुनिया के जिस्म के अंदर ये बड़े बड़े जख्म बनते जा रहे हैं, ये गहरे जख्म बनते जा रहे हैं, ये दुनिया के मुस्तकबिल को खतरे में डाल देंगे, ये बात समझनी चाहिए। अच्छा, सदर जो बाइडन के साथ जो मुलाकात हुई उसमें सदर ने ये भी कहा कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में नए बाब का आगाज़ होने जा रहा है, और साथ साथ कैमला हैरिस के साथ भी मुलाकात हुई है मोदी की। तो उनका जो बैकग्राउंड है कैमला हैरिस का वो भी इंडिया से है गालिबन, तो क्या ये भी एक इन्फ्लुएंस हो सकता है? अच्छा, लेकिन नरेंद्र मोदी का जो दौरा अमेरिका है उसके पाकिस्तान पे क्या असरात हो सकता है? देखिए, पाकिस्तान बिल्कुल अलग है, अमेरिका के लिए पाकिस्तान एक अलग है। पाकिस्तान के मामले में जो अब एतराफ़ात हो रहे हैं हमारे वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से, बिल्कुल बजाय कि हमें अफ़गानिस्तान की जंग में नहीं कूदना चाहिए था, हमें अफ़गानिस्तान के पहले ही 40 साल पहले भी हमें उस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए था। ये बात हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जर्मनी में जाकर कह चुके हैं कि ये हमारी गलती थी कि हम अफ़गानिस्तान की जंग में जाकर कूदे थे और हमने उसका हिस्सा बने थे, और अप्रिशिएट भी नहीं किया जाता।